बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं तैमूर अहमद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल वीकेंड वीडियो। दोस्तों, हम पेरेंटिंग के सिलसिले में मुसलसल वीडियोज़ अपलोड कर रहे हैं और इस पर हम काम कर रहे हैं। आज स्टेज पे हम बात करेंगे वो करियर काउंसलिंग और शादी के कौन से प्रोफेशन में बच्चे ने जाना है, कहाँ वो जाना चाहता है, किस तरह ये सब कुछ होगा। और जब वो प्रोफेशनली क्वालिफाइड हो जाएं तो तब उम्र भी 25-30 तक पहुंच चुकी होती है, तो तब उनकी शादियों का मसला होता है। पेरेंट्स किस तरह इन मसलों को देखें कि कैरियर काउंसलिंग भी उनकी हो और उनकी शादियाँ भी प्रॉपरली हमारे रिवायात और हमारे ख्यालात के मुताबिक हो। तो इस पे हम आज डिस्कशन करेंगे। कुछ पेरेंट्स ऐसे हैं कि जो इस पूरे प्रोसेस में इन्वॉल्व रहते हैं। इसमें एक पॉजिटिव फैक्टर तो है कि बाप को फ़िक्र होती है, लेकिन नेगेटिव फैक्टर उसका यह है कि उसकी ख्वाहिश होती है कि उसका बेटा डॉक्टर बने, इंजीनियर बने या कुछ बन जाए। सो इसमें अक्सर पेरेंट्स ये तकरीबन इग्नोर ही कर लेते हैं कि बेटा क्या चाहता है या बेटी क्या चाहती है। सो वालिदैन का विजन ऐसा होना चाहिए कि वो अपने बच्चे को पहले समझे तो कौन सा प्रोफेशन इसको ज़्यादा सूट करेगा। हमारे यहाँ चूँकि एक ब्लाइंडली लोग एक ट्रेंड को फॉलो कर रहे थे कि एक ने डॉक्टर बनना है, एक ने इंजीनियर बनना है। सो अगर आपको अपने बच्चे की पोटेंशियल का इल्म होगा तो आपको इस सारी दौड़ को ब्लाइंडली फॉलो करने की ज़रूरत नहीं होगी। अगर आप ये चाहते हैं कि आपका बच्चा प्रॉपरली उस फील्ड में परफॉर्म करे जहां उसकी अपनी ख्वाहिश है, तो ये उन लोगों से कहीं ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकता है जहां लोग अपने बच्चों को ज़ोर से डाल देते हैं। आजकल नई फील्ड्स आए हैं, बच्चे कंप्यूटर में जाना चाहते हैं, बच्चे सॉफ्टवेयर इंजीनियर बड़े शौक से बनते हैं, मोबाइल एप्लीकेशंस की तरफ लोग जा रहे हैं। लेकिन मोबाइल कंप्यूटर को अक्सर हमारे वालिदैन फील्ड का हिस्सा ही नहीं समझते। अगर आपका बच्चा किसी चीज़ में इंटरेस्ट ले रहे हैं तो आप उसको समझें, उसके साथ बैठें, टाइम गुजारें। अगर वो सही है तो उसी फील्ड में उसको भेज दें। और अगर आप नई फील्ड्स एक्सप्लोर करोगे तो हो सकता है कि आपका बच्चा बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर ले। लेकिन इसके अलावा मैं अगर आपको रशिया की मिसाल दूँ तो रशिया के बैंकिंग सेक्टर में 95% फीमेल, उनका पूरा बैंकिंग सिस्टम जो है वो फीमेल चला रहे हैं। सो ये इसमें कोई हर्ज नहीं है कि अगर आपकी बेटी कहीं भी इंटरेस्ट है उसका कि वो कहीं डिफरेंट फील्ड में जाना चाहती है तो अच्छी बात है, आप उसको डॉक्टर बनने के लिए मजबूर ना करें। अच्छा, दूसरा हमारा एक ये मसला है कि हम जब किसी सब्जेक्ट को देखते हैं तो उसको इस एंगल से देखते हैं कि आगे जाके इसमें जॉब्स हैं कि नहीं है। सो वो एक कहावत है ना कि टैलेंट जो है ना, टैलेंट ये अपना रास्ता खुद बनाता है। अगर आप टैलेंटेड हो तो आप किसी भी फील्ड में जाएंगे, आप अपना रास्ता बना लेंगे। इसके लिए कोई ख़ास फील्ड ज़रूरी नहीं है कि इसमें जी स्कोप है और इसमें नहीं है। स्कोप हमेशा टैलेंट का होता है, स्किल का होता है। दूसरी मेरी वालिदैन से रिक्वेस्ट है कि जब आपका बच्चा कोई फैसला करे तो उसके साथ उस फैसले में शामिल हो। जब आप शामिल होंगे तो उसके लिए फ़ैसला करना आसान होगा। हम अक्सर ये कहते हैं कि यार हमने तो बस इस पे छोड़ दिया, इसकी जो मर्ज़ी है वो कर ले। बिल्कुल ये बात सही है कि वो अपनी मर्ज़ी कर ले, लेकिन उसकी मर्ज़ी में डिसाइड करना उसके लिए मुश्किल ना बनाएं। इसलिए कि बच्चे रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने से डरते हैं कि अगर मैं किसी फील्ड में जाऊं, कल को इसमें कोई मसला होगा तो हर कोई कहेगा कि यार जस्ट बिकॉज ऑफ यू। तो अगर वो किसी फील्ड में जाना चाहता है तो आप उसकी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन तो लें, उस फील्ड के लोगों से मिले, अपने किसी दोस्त से थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लें, वो इन्फॉर्मेशन अपने बेटे बच्ची के साथ शेयर कर लें और उसके बाद डिसीजन लें। सो जब वो फील करेगा कि हम सब इस डिसीजन में शामिल हैं तो दिन उसको इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी। हम उस पर छोड़ देते हैं, इसका मतलब है कि हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी नहीं करते। अगर हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज फील करेंगे तो उस पर छोड़ेंगे नहीं, उसको उसका डिसीजन आसान बनाने में उसकी मदद करेंगे। इसी तरह की सेम सिचुएशन आपको शादी के वक्त भी होती है। जब बच्चों की शादियां करने की उम्र होती है तो वालिदैन की उम्र तकरीबन 50 से ऊपर की होती है। सो हम अक्सर अपने 50 साल का तजुर्बा अपने 20, 25 या 30 साल के बच्चों से एक्सपेक्ट करते हैं। तो 50 साल या 60 साल और 30 साल के बंदे में उनके विजन में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये पूरे एक जनरेशन गैप आता है। सो जब शादी का मसला हो, सम टाइम तो बच्चे वालिदैन पे छोड़ देते हैं कि जो आपको अच्छा लगे कर दें, लेकिन सम टाइम उनकी अपनी चॉइस होती है। वो चॉइस कभी उसकी माँ की चॉइस से मैच नहीं करती, कभी उसके वालिद साहब की। अब
اگر آپ کو ایسی سچویشن فیس کرنی پڑے تو اس میں بہترین جو آپ کو طریقہ آنا چاہیے وہ آپ کی کمیونیکیشن ہے، اور اس پہ ایک فرینڈلی ماحول میں ڈسکشن کر لیں۔ اگر آپ اس کو پراپرلی ڈسکس کر لیں گے تو کم از کم اس کا پوائنٹ آف ویو آپ کی سمجھ میں آ جائے گا۔ اس ڈسکشن کے دوران آپ اپنا پوائنٹ آف ویو بھی اس کو سمجھا سکتے ہیں۔ اگر وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ دین اس کو تھوڑا سا ٹائم دیں، بلکہ اس سے خود تھوڑا سا ٹائم دیں۔ تو اس ٹائم کے دوران کم از کم اگر 6 مہینے آپ اس سے لے لیں، اور اس میں یہ آپ اس کے ساتھ ڈفرینٹ ڈسکشنز کرتے رہیں، ڈفرینٹ آپشنز اس کو دکھاتے رہیں، ڈفرینٹ ٹائمنگز اس کو بتاتے رہیں، تو ہو سکتا ہے کہ مہینہ 2 مہینے کے بعد وہ تھوڑا سا اس کو فیل کرنے لگے کہ دا وے ہی از تھنکنگ اینڈ دا وے یو وانٹ۔ سو جب وہ آپ کی بات سننے لگے دین آپ اپنا پوائنٹ آف ویو اس کو سمجھائیں۔ لیکن اگر آپ کسی کے راستے میں بالکل دیوار بنیں گے کہ میں کچھ نہ مانوں، تو یہ آپ اسی طرح بیہیو کرتے ہیں جس طرح ایک 20-25 سال کا لڑکا بیہیو کرتا ہے۔ سو آپ کے درمیان کمیونیکیشن گیپ آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے پھر بات نہیں ہوتی۔ جب بات نہیں ہوگی تو مسئلے کا حل کیسے نکلے گا؟ سو بچوں کی شادی کا مسئلہ بہت زیادہ بنیادی ان کی زندگی میں رول پلے کرتا ہے۔ سو ایک تو اس فیصلے کی اہمیت بچے کو سمجھا دیں۔ دوسری جو کامن پرابلم ہوتی ہے، سم ٹائم ماں باپ ایک پیج پہ نہیں ہوتے، بچے کی کوئی نہ چوائس ہے نہ کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ چاہیں تو ادھر سے کریں چاہیں تو ادھر سے کر لیں۔ اب ایک اینگل سے ماں جاتی ہے تو باپ مخالفت کرتا ہے، اور دوسرے اینگل سے باپ جاتا ہے تو ماں نہیں مانتی۔ لہٰذا ایک بہترین سنت اور خوشی والے کام کی وجہ گھر میں ایک بڑی ٹینشن بن جاتی ہے۔ اچھا اگر یہ ہو بھی جائے تو یہ ٹینشن ان کے ساتھ ہی چلتی رہتی ہے، اس لیے کہ اگر باپ کی مرضی سے نہیں ہوا تو وہ یہ بات بولنے کو تیار نہیں ہے، اور ماں کی مرضی سے نہیں ہوا تو وہ تو بالکل بھی بولنے کے لیے تیار نہیں۔ لہٰذا اگر پیرنٹس خود قربانی نہیں دے سکتے تو بچوں سے کیوں ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ قربانی دیں؟ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پیرنٹس اپنے بچوں کے پرابلمس کو سمجھیں۔ اگر آپ سمجھیں گے تو وہ بھی کچھ نہ کچھ سمجھ جائیں گے۔ اس میں سب سے زیادہ آپ کو ٹائم چاہیے اور کمیونیکیشن چاہیے، ورنہ سم ٹائم وہ اپنے بچے کو کھو دیتے ہیں، یا فزیکلی کھو دیتے ہیں یا مینٹلی کھو دیتے ہیں۔ جب اس کو یہ احساس ہو جائے کہ میری خوشی کا کسی کو احساس ہی نہیں ہے تو پھر والدین کی خوشی بھی اس کو نہیں چاہیے۔ لہٰذا آپ جب بھی اس طرح کی سچویشن کو بہت ٹیکنیکلی حل کرنے کی کوشش کریں، اور اپنے فرینڈ سے، اپنے سنسیئر بندوں سے، ایون میاں بیوی آپس میں بیٹھ کر سنسیئرلی اپنے تمام لائکس ڈس لائکس نکال کے اس کو ڈسکس کر لیں تو کوئی شک نہیں ہے کہ مسئلے کا حل نہ نکل آئے۔ لہٰذا بچوں کی شادی بہت امپورٹنٹ مسئلہ ہے، اور اس پہ اپنے تمام چیزیں بالائے طاق رکھ کر صرف بچوں کے بارے میں سوچا جائے تو دن مسئلے کا حل نکل سکتا ہے۔ ہمارے بہت سارے فرینڈس کو ان ساری باتوں سے اختلاف بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے ڈے ٹو ڈے ایکسپیرینس وہ نہیں ہوتے جو کہ ہم نارملی ڈسکس کرتے ہیں۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ اگر آپ اپنے بچوں کو چاہتے ہیں تو ان کو یہ احساس دلائے کہ آپ ان کے لیے سنسیئرلی سوچتے ہیں۔ جب بچے چھوٹے ہوں تو ان کو یہ احساس دلائے کہ اس فیملی سے زیادہ سنسیئر پوری دنیا میں تمہارے لیے کوئی نہیں۔ سو اسی آئیڈیا کے ساتھ جب وہ براٹ اپ ہوگا تو وہ باہر کے اثر سے تھوڑا سا محفوظ رہے گا۔ اس میں بچوں سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر وہ اپنی چوائس بتا بھی دیں اور اس پہ اڑ بھی جائیں دن پھر بھی اپنے والدین کی، اپنے فرینڈس کی، اس کے آئیڈیاز کو تھوڑی سی ویلیو دیں کہ اگر وہ آپ سے ڈفرینٹ سوچتے ہیں تو اس کی بھی کوئی وجہ ہوگی۔ اگر آپ کے والدین کچھ اور طرح سے اس کام کو کرنا چاہتے ہیں تو ان کے پوائنٹ آف ویو کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں۔ جتنا آپ ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں گے اتنا ہی آپ کسی بہتر نتیجے پر پہنچیں گے۔ اور ان ساری باتوں کا بالکل بھی یہ مطلب نہیں ہے کہ میں نے فیصلہ کر لیا تو وہ ٹھیک ہوگا، یا آپ نے فیصلہ کر لیا تو وہ ٹھیک ہوگا۔ شادی ویسے آسمانوں پہ ہوتی ہیں، نکاح ہمارے ادھر ہی ہو چکے ہوتے ہیں، صرف ہم نے سیلیبریٹ ادھر کرنا ہوتا ہے اور فیصلہ کرنا ہمیں ادھر ہوتا ہے۔ لہٰذا قدرت کے تمام فیصلوں کو مانتے ہوئے جب ہماری شادی ہو جائے تو ہنسی خوشی رہنے کی کوشش کریں کہ یہی ہمارا مقصد ہے، ہم اسی کے لیے بنے تھے اور یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہمیں منظور ہے۔ تو اس طرح آپ کو سیٹسفیکشن بھی ہوگی اور آپ کو آگے وہ کمپلیکیشن سے بھی نہیں گزرنا پڑے گا۔
आई होप कि पेरेंट्स को और इवन स्टूडेंट्स को मेरी बात समझ आ गई होगी और आपको अच्छा लगा होगा। सो इस तरह की डिस्कशन होनी चाहिए। अगर कोई फीडबैक हो तो मुझे बहुत खुशी होगी। थैंक यू। खुदा हाफिज़।